अस्सलामुअलैकुम, वेलकम बैक टू माय न्यू वीडियो। कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ ठीक होंगे। आज की वीडियो जो है ना वो मैंने कल दोपहर की रूटीन से स्टार्ट की है। दोपहर में ना मेरे पास पाए थोड़े से पड़े हुए थे, बल्कि एक बकरे का थोड़ा पाया था, उसकी ना 5-6 बोटियां थी, ईमान की ना दादू ने दी थी। तो वो ना तब के फ्रिज में पड़े हुए थे। मुझे समझ में नहीं आ रहा था कि इतने थोड़े पाए हैं, तो प्रेशर तो मैंने लगाना नहीं, तो इनको कैसे पकाऊं। तो आज फिर मैंने उनको निकाला, तो मैंने कहा चले मैं उनको बना लेती हूँ। जब मैंने उनको गला लिया ना प्रेशर के बगैर 3 घंटे लगा के मैंने उनको गलाया, तो वो तकरीबन 6-7 बोटियां थी। तो मैंने कहा फायदा क्या, इतनी गर्मी में मैं बनाऊं सालन और फिर एक टाइम निकले। तो यहाँ पे फिर ना वो गोश्त पड़ा हुआ था, मैंने कहा चलिए वो डाल के इन दोनों को मिक्स करके ना वो सालन बना लेती हूँ। मैंने कहा कोई बात नहीं, वैसे भी कौन सा इन पायों का क्या ग्रेवी में इतना फ्लेवर आना है, तो मैं ना ऐसे ही बना लेती हूँ। तो फिर आप यकीन करें, इतना मज़े का सालन बना ना कि डिफरेंट ही मतलब टेस्ट आ रहा था। ये देखें, शोरबे से आपको लग भी रहा होगा। और फिर दरमियान में गैस भी चलेगी, क्योंकि पाए गलाने में भी 2 घंटे लगे और 1 घंटे में गोश्त को भी गलाया। प्रेशर कुकर का मैं इस्तेमाल नहीं करती, तो बस इतने में गैस चली गई। और फिर ना मैंने कहा चले कोई नहीं, सिलेंडर में ना वो तकरीबन 2-2:30 का टाइम हो गया था, बच्चों के सफारे का टाइम हो चुका था, बच्चों ने खाना खा के जाना था। तो फिर मैंने कहा चले कोई नहीं, मैंने फिर इधर से सिलेंडर नीचे रखा और फिर ना जो अंदर शोरबा डाल के थोड़ा सा बस बुनाई रह गई थी जब ना गैस गया। तो मैंने फिर ना सिलेंडर पे इसकी बुनाई की, पानी डाल के तो इसको ना 10-15 मिनट कुक किया। और फिर इतने में ना नेबर से आंटी आ गई, हमने कहा चले मिलके खाना खाते हैं। रोटियां जो है ना वो मुबीन को कहा था जाके ना वो इधर तंदूर से ले आए। तो ईमान मुबीन साइकिल पे जाके ये रोटियां ले आए थे। तो फिर मैंने, बच्चों ने और आंटी ने मिलके खाना खाया। वो भी बहुत ज्यादा तारीफ कर रही थी कि इतना मजे का सालन बना था। अब यकीन करें, बड़ा मजे का सालन था। ये नहीं कि मैंने बनाया था इसलिए मैं तारीफ कर रही हूँ, वैसे भी बड़ा मजे का सालन बना था। और फिर शाम का टाइम था, बच्चों ने कहा कि मम्मा अब हमने शोरबा नहीं खाना। वैसे भी बच्चे पता नहीं ना खाने का बहाना उनके पास यही होता है कि हमने जी वो सालन नहीं खाना, हमें कुछ और बना के दें। तो फिर मैंने कहा चले कोई नहीं, ये फिर ना क्योंकि वो फिर शायद तंदूरी रोटी थी ना खमीरी, तो बच्चों को अच्छी लगी, बच्चों ने खा ली। तो अब तो घर की रोटी बनानी थी मैंने। तो माँ ने भी कहा कि नहीं मम्मा मैंने नहीं खानी, मुझे ना कुछ और किसी और सालन के साथ दे दे। मुबीन ने भी कहा नहीं मम्मा मैंने नहीं खाना, मुझे किसी और सालन। नहीं अभी नहीं खेलना, पीछे हटो। चलो मुबीन तू पानी लेके आओ, ईमान वहां पे प्लेटें चम्मच पड़ी हैं, कोई बात नहीं, फिर क्या वो उठो। तो फिर ये ना यहाँ पे शाम का टाइम था और मैंने फिर मसर पड़े हुए थे एक दिन पहले के, तो उनके साथ फिर मैंने ना राइस जो थे ना वो बॉईल कर लिए। बच्चे वैसे भी दाल चावल मसर चावल बाकी सालन जितना मर्जी मजे का बना लो, बच्चों को नाक के नीचे नहीं आता, बस एक टाइम शौक से खा लेते हैं। और ये बाहर दाल चावल दाल मसर वगैरह हैं जो इनको चाहे एक टाइम में 3 दफा दे दो, ये शौक से खा लेते हैं। डाल के आई हूँ, ये नहीं लेके आया कुछ। हाँ दो, हाँ चलो पकड़ो, जब वो लेके आऊंगी बिन मसर वाला। बाकी सब मेरा बेटा मैट किचन में। ये लूडो पहले पढ़ के ना फिर खेलनी, इससे पहले नहीं खेलनी। जब बेसमेंट में ले जाएंगे। कितने लेने हैं? बस अच्छा खेलेंगे, लेकिन पहले पढ़ लेना, समझ पैक करो थोड़ा सा। कौन सी? जब भी ईमान लाइट बंद करके हो। हाँ जी चल ईमान को तू छोटी तो नहीं हो गई। चलो मसर खुद ही डालोगे ना, मैं बल्कि डाल के दूं। मसर वाला चम्मच साची ईमान ले आ। मम्मा दो, मुझे दो, ध्यान से डाल दो। वो देखो उधर भी चिकन लग रहे हैं। मसला क्या है? मुझे आवाज आ रही है, बंद नहीं हो सकता 5 मिनट जी। माँ तुमने दोपहर में मसर सादा खाए थे। इधर तुम इधर आके बैठो ना, ये लूडो पीछे करो, ये पकड़ाओ। खेलनी है, मैं इसलिए बैठी हूं। लूडो पहले पढ़ के खेलना है। हाँ जी है, हाँ जी। क्यों क्यों नहीं पढ़ना? देखो आज चावल ज्यादा मजे के हैं। कल मैंने नमकीन चावल बनाए, तो मैंने ना अक्सर मैं तकरीबन 95% ना 2 गिलास चावल जो है ना वो पकाती हूँ कि चलो सुबह टाइम ना मुबीन खा लेगा या ईमान खा लेगी, या ये दोनों खा लेंगे अगर बच गए ज्यादा।
لیکن کل میں نے کیا کیا کہ 1 گلاس میں نے چاول بھگوئے، لیکن اس کے اندر مٹیریل جو تھا نا وہ پتہ نہیں کہاں میرا خیال تھا، مٹیریل جو تھا نا وہ 2 گلاس کے برابر ڈال دیا، یعنی نمک بھی 2 گلاس کے حساب سے ڈال دیا، مرچ بھی ڈال دی، مسالے بھی، گھی بھی، اور پانی جو ہے نا وہ 2 گلاس سے کم ڈال دیا، اور وہ اتنے کچے کچے چاول اور اتنا نمک۔ مبین چاول کیسے تھے پرسوں بنے؟ کہتا اتنے اچھے تھے کھانے جوگے نہیں تھے، لیکن میں نے تو بس صبح بھی پڑے ہوئے تھے قسم سے مجھے، اور پھر میں نے نا اتنا شکر ہے کہ پانی تھوڑا تھوڑا تھا ابھی، تب یاد آ گیا مجھے جب وہ نا دم دینے لگی نا پانی تھوڑا تھوڑا تھا، میں نے کہا یہ اچھا، پھر مجھے ذہن میں آیا، میں نے کہا او چاول تو میں نے 1 گلاس آج بھگوئے تھے، تو پھر میں نے کیا کیا آٹا لے کے نا اتنا سا 2 پیڑے کر کے وہ ڈال دیا، اس نے آٹے نے شکر ہے 80% نمک جو تھا وہ ابزورب کر لیا، لیکن پھر بھی کہتے ہیں نہیں کراڑا، ہم ذرا لائٹ نمک مرچ بچے اور میں کھاتی ہوں نا تو وہ ذرا تیز تھا، بچے پھر میں نے پیاز بھی حالانکہ کٹ کر کے ڈالا، لیکن بس وہ دہی نہیں تھا، اگر دہی ڈال دیتی نا چٹنی بنا کے تو وہ پھر شاید کچھ ہو جاتا۔ بچوں نے کھائے بچاروں نے، کیونکہ رات کا ٹائم تھا، کچھ اور تو تھا نہیں۔ مان کیسے تھے چاول؟ یہ کھائی جائیں گے مما یہ کیسے چاول ہیں؟ تو آج کیا کھانے کے لیے تھے؟ پھر مبی نے کھائی کیوں نہیں؟ تھوڑے کھائے تھے ویسے، اس نے چھوڑ دیا ہونا، یہ تو 2 پلیٹیں کھا جاتا ہے۔ یہاں پہ کھانا جو ہے وہ ہم لوگوں نے کھا لیا تھا، اور پھر مان اور بمبین نے جو ہے وہ برتن جو ہے وہ کچن میں رکھ دیا، اتنی زیادہ گرمی تھی قسم سے توبہ برا حال ہو جاتا ہے، یہ ایک ٹائم میں 2 کھانے تو بندہ بنا ہی نہیں سکتا، 2 ڈشیں، بس ایک دفعہ مسر بنا لو، دوسری دفعہ چاول بنا لو، بس اتنا سا ہی کام ہو رہا ہے جتنی گرمی ہے۔ تو یہاں پہ چاول جو بچ گئے تھے، جو مسر بچے تھے، وہ ان کو میں نے بول میں نکال لیا۔ کھانا کھانے کے بعد سب سے مشکل کام جو لگتا ہے نا مجھے، یہ سالن کو نا بول میں نکالنا لگتا ہے، کیونکہ مجھے ہوتا ہے کہ جتنا چیز کی کوانٹٹی ہے نا اتنا ہی برتن لوں، اور وہ مجھے مل نہیں رہا ہوتا، اس کے اندر آلریڈی کچھ نہ کچھ ہوتا ہے، بس بھی یہ ایک ڈونگا نکالا اور ایک ڈبا، اس کے اندر دونوں چیزیں ڈالی، اور اس کے بعد پھر میں نے آدھا گھنٹہ پنکھے کے نیچے بیٹھی، پھر آئی، پھر برتن دھوئے۔ اب یقین کریں کہ ایسی اتنی گرمی پڑ رہی ہے، اور کچن میں تو برا حال ہے، اور فین چلا کے تو ویسے بھی جو چولہے کی وہ ہیٹ ہے نا وہ ساری چاروں طرف پھیل جاتی ہے۔ تو بس ایسے ہی ہے کہ مسر دوپہر کے تھے، چاول بوائل کر لیے، پھر آدھا گھنٹہ ریسٹ کی پنکھے کے نیچے، پھر آگے برتن دھوئے، پھر 10-15 منٹ کے لیے میں چلی گئی کمرے میں پنکھے کے نیچے، پھر آ کے کچن صاف کیا، بس ایسے ہی قسم سے سارا دن کام ہوتا ہے۔ ورنہ سردیوں میں کیا ہوتا ہے، ایک دفعہ میں کام سٹارٹ کرتی تھی نا، وہ جب تک ختم نہ ہو جائے میں نہیں بیٹھتی تھی، جیسے صفائی کا ہو جائے۔ اب تو میں کیا کرتی ہوں، میں نے سارا میس اٹھایا ہے، جھاڑو لگاتی ہوں اور پھر بیٹھ جاتی ہوں، جیسے جب پسینہ خوش ہو گیا، پھر اٹھی، پھر پوچھیاں لگائی، پھر بیٹھ گئی، پھر بچوں کسی کو کھانا بنا کے روٹی وغیرہ بنا کے دی، ایسے مطلب نا ایسی بہت مشکل سے نا کام ہو رہا ہے۔ ظاہر سی بات ہے ابھی ایسے ہی کر رہی ہوں گی، گرمی ہے ہی اتنی، بہت زیادہ گرمی ہے۔ اب تو موسم بھی ایسا آ گیا کہ پنکھوں کے نیچے بھی سکون نہیں ہے، بلکہ پنکھے کے چلتے پھرتے کام کرتے اتنا فیل نہیں ہوتا جتنا پنکھے کے نیچے بیٹھ کے تو اور مائنڈ میں ہوتا ہے کہ روز پنکھے کے نیچے آئی ہیں، اور پھر بھی پنکھے کی ہوا بھی اتنا مزہ نہیں دے رہی۔ تو بس پھر نا یہ برتن دھوئے، برتن دھونے کے بعد پھر نماز وغیرہ پڑھی، ایسی بس سارا دن گزر جاتا ہے۔ بالکل گرمیوں میں جتنی گرمی پڑ رہی ہے نا بالکل انجوائمنٹ نہیں ہے، کہ مڈل کلاس کا یہ جو لوگ ہیں نا ہمارے جیسے، ان کے لیے تو کہیں بھی انجوائمنٹ نہیں ہے۔ تو بس ایسے ہی ہے، گرمی میں کام کرنا ہے، نہ کپڑے پہننے کا ویسا مزہ آتا ہے، نہ نہانے کا، نہ بس کسی کام میں کوئی بھی انجوائمنٹ نہیں ہے، بس ایویں نہ ٹائم پاس کر رہی ہیں۔ تو یہ تھی میری آج کی ویڈیو کیسی لگی پلیز لائک اور شیئر ضرور کر دیں۔ اتنی گرمی میں ویڈیو بنانا بہت مشکل ہے، آپ یقین کریں کیمرے کو موبائل کو ساتھ ساتھ لے کے آنا، پھر اس کو ایڈجسٹ کرنا بہت مشکل ہے۔ بس آپ سے ریکویسٹ ہے کہ پلیز چینل